रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन। न सफ़ेदी के हैं दोस्त, न स्याही के हैं दुश्मन, न सफ़ेदी के हैं दोस्त, न स्याही के हैं दुश्मन, मुझे आईना दिखाना है दिखा देते हैं। मोहतरम सामईन, औकाफ बिल 2024 ईस्वी के सिलसिले में आप सभी हजरात अच्छी तरह वाकिफ़ होंगे और अच्छी तरह जानते होंगे कि हुकूमत वक्त औकाफ बिल 2024 ईस्वी कुछ तरमीमात के ज़रिए वक्फ़ की मौजूदा हालत, वक्फ़ की क़ानूनी हैसियत, वक्फ़ की शरई हैसियत को ख़त्म करना चाहती है और वो अपने तौर पर औकाफ की तमाम जायदाद में कब्ज़ा जमा कर अपने तौर पर वो इसको मसरफ़ में लाना चाहती है। और उसका मकसद इन तरमीमात के ज़रिए यही सबको समझ में आ रहा है कि इसका मकसद अपनी तहवील में लेकर इन अराज़ी को अपने तौर पर मसरफ़ में लाना है, जबकि औकाफ एक उम्मत मुसलमा की कीमती सरमाया है और औकाफ के असल मुस्तहिक और हक़दार यही उम्मत मुसलिमा है। किसी उम्मत मुसलिमा के आबा व अजदाद ने, पुरखों ने, बुज़ुर्गों ने वक्फ़ की ज़मीनें इसलिए दी हैं कि इसका फ़ायदा, इसका नफ़ा इस उम्मत के फ़र्द को पहुँचे, इस उम्मत के लिए भला हो, ये उनका मकसद था। और वाकिफ़ के मंशे के मुताबिक वक्फ़ की जायदाद में अमल करना लाज़मी और ज़रूरी होता है। लेकिन आज अगर देखा जाए तो औकाफ तरमीमी बिल 2024 ईस्वी में जो तरमीमात करने की बात हो रही है, इससे साफ समझ में बात आती है कि सरकार को औकाफ के सिलसिले में न शरई चीज़ों से उसे कोई मतलब है और न वक्फ़ बोर्ड के कानूनी ज़वाबित और कानूनी चीज़ों से उसे कोई मतलब है। बल्कि अगर औकाफ की ज़मीन के सिलसिले में उसका नज़रिया और उसका मकसद ये है कि हम तमाम औकाफ की जायदाद के हम खुद मालिक बने और हम मालिक बनकर उसको तसर्रुफ़ में लाएं, जहाँ चाहें, जिसको जाएं, जिस तरह चाहें हम वक्फ़ की जायदाद को मसरफ़ में लाएं। जो हुकूमत वक्त की ये जो मकासद हैं, सभी दानिश्वर, सभी हिंदुस्तान के पढ़े लिखे लोग, तमाम वकला इन बातों को अच्छी तरह जान चुके हैं। यही वजह है कि ये बिल हुकूमत वक्त की ख्वाहिश के मुताबिक बैक वक्त पास नहीं हो सका। लोगों की मुखालफत की वजह से, अपोजिशन की मुखालफत की वजह से ये बिल सेलेक्ट कमेटी को गया और सेलेक्ट कमेटी जो ज्वाइंट पार्लिमानी कमेटी है, उन हजरात की तरफ से ये बात तय पाई है कि औकाफ की जायदाद के सिलसिले में इस हिंदुस्तान के तमाम मुअज़्ज़ज़ शहरियों से भी राय ली जाए, उससे भी पूछा जाए, बड़ी बड़ी तंजीमों के ज़िम्मेदारों से पूछा जाए और बड़े बड़े इदारों के ज़िम्मेदारों से पूछा जाए कि आखिर औकाफ के सिलसिले में उसकी राय क्या है। और ये पहल यकीनन बहुत अच्छी पहल है और जमहूरियत में ये पहल पहले ही हुकूमत वक्त को करनी चाहिए, लेकिन चूँकि उसके इरादे अच्छे नहीं थे,
لیکن اب جو سلیکٹ کمیٹی میں اس کو بھیجا گیا تھا تو جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی نے یہ رائے طلب کی ہے کہ اس ہندوستان کے بسنے والے تمام معزز شہریوں کو اوقاف کے سلسلے میں رائے دینی ہے اور رائے لینی ہے۔ چنانچہ کس میل پر ہم سبھوں کو رائے دینا ہے اور کس طرح دینا ہے، مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے نیٹ میں باضابطہ بار کوڈ بھی شائع کر دیا گیا ہے۔ انگریزی اور ہندی میں جو لکھ کر جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کو بھیجنا ہے، ہمارے اکابرین نے باضابطہ وہ مضمون لکھ کر ہندی اور انگریزی میں نیٹ میں ڈال چکے ہیں، بار کوڈ بھی اس میں ڈال چکے ہیں۔ بس ہم سبھوں کو یہ کام کرنا ہے کہ اس بار کوڈ کے ذریعے یا اسکین کے ذریعے اپنے اپنے موبائلوں میں کے ذریعے ہم جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کو زیادہ سے زیادہ تعداد میں جواب بھیجیں، تاکہ جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کو یہ سمجھ میں آئے کہ اوقاف کے سلسلے میں یہاں کے معزز شہریوں کی رائے کیا ہے، ان کے خواہشات کیا ہیں، وہ کیا چاہتے ہیں۔ مسلم پرسنل لا بورڈ، امارت شریعہ بہار، اڑیسہ، جھارکھنڈ کی طرف سے مضامین لکھ کر بار کوڈ ڈال کر اسکین کر کے نیٹ میں بھی ڈال دیا گیا ہے، اور ہم سب بھی کوشش کر رہے ہیں کہ ہر گاؤں میں اس کی فوٹو کاپی پہنچ جائے، تاکہ نیٹ والے بڑے موبائل کے ذریعے ہر ایک اسکین کر کے بار کوڈ کے ذریعے زیادہ سے زیادہ تعداد میں جوائنٹ پارلیمانی کمیٹی کو دے سکیں، بھیج سکیں۔ آج میں آپ سبھی حضرات سے گزارش کروں گا کہ ہماری ان باتوں پر توجہ دی جائے، ہماری ان باتوں پر غور و فکر کیا جائے کہ یہ وقت اور حالات کے اعتبار سے بہت اہم پیغام اور اہم بات ہے کہ ہم سبھوں کو اول وہلے میں اس سلسلے میں دھیان دینا ہے، توجہ کرنی ہے، خود بھی اس کام کو کرنا ہے، اپنے نوجوانوں کو بھی لگانا ہے، اپنے نوجوانوں کے ذریعے جو نیٹ کے تمام سسٹم کو جانتے ہیں اس کو بھی کہا جائے، اور اس کے ذریعے ہر گاؤں میں یہ پہل کی جائے، تو میرے خیال سے اس کام میں اور جواب دینے میں، رائے دینے میں ہم لوگ کامیاب ہوں گے۔ اور جب ہماری محنت اجتماعیت کے ساتھ، اتفاق کے ساتھ، اخلاص و للہیت کے ساتھ اگر اس سلسلے میں ہماری پہل ہوگی، ہماری کوشش ہوگی، انشاءاللہ تعالی اللہ حامی ہوگا، اللہ ہم سبوں کا مددگار ہوگا، اور یہ بل انشاءاللہ تعالی پاس نہیں ہوگا۔ حکومت وقت کے جو عزائم، جو خواہشات، جو ان کے مقاصد ہیں اس سلسلے میں، انشاءاللہ تعالی وہ اس میں کامیاب نہیں ہوگی۔ حکومت پیچھے قدم ہٹائے گی اور یہ بل مسترد ہوگا۔ اللہ تعالی ہم سبوں کو ان کہی ہوئی، سنی ہوئی باتوں پر عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ آپ سبھی حضرات ہمارے اس چینل کو سبسکرائب، شیئر، لائک کرنا ہرگز نہ بھولیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔